हैं, स्किन रफ होगी, एक्नी शुरू हो जाएगी। मेरे पास पिछले दिनों एक क्लाइंट आई थी, उनको सीने पे भी बाल आ रहे थे, वो भी आना शुरू हो सकते हैं। अच्छा, तीसरी चीज़ जो आपके पास होगी, आवाज़ भी आपकी थोड़ी सी ख़राब हो सकती है। और जब औरत में टेस्टोस्टेरोन ऊपर जाता है, याद रखिए कि हमेशा साथ इंसुलिन भी ऊपर जाता है। टेस्टोस्टेरोन और इंसुलिन औरत में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होकर ऊपर जाता है, और जब वो ऊपर जाता है तो एब्डोमिनल फैट होना शुरू होता है। टेस्टोस्टेरोन जब आपका ऊपर जाएगा, आपको मूड डिस्टर्बेंसेस भी होंगी, आपको स्लीप डिस्टर्बेंसेस भी होंगी। और हमें पता है कि एलोपेशिया की एक बहुत बड़ी रीज़न बाल गिरने की, यहाँ पर टेस्टोस्टेरोन स्कैल्प में ज़्यादा होना होता है। तो पीसीओएस वाली लड़कियों के बाल भी इसी वजह से गिरते हैं, क्योंकि उनमें टेस्टोस्टेरोन ज़्यादा हो रहा होता है। ये वन ऑफ द फ्यू अर्ली सिम्टम्स हैं। जब मेल हार्मोन लड़की में, औरत में फीमेल हार्मोन से ऊपर चला जाए, हर औरत के अंदर, जैसे हर मर्द के अंदर फीमेल हार्मोन भी होता है लेकिन वो कम होता है, औरत के अंदर भी मेल हार्मोन टेस्टोस्टेरोन होता है, वो कम होता है। जब टेस्टोस्टेरोन का दूसरा नाम एंड्रोजन है, वो ऊपर जाएगा तो शुरू में लड़की में एंड्रोजन वाले सिम्टम्स आएंगे। अब क्या आएंगे, ये जो मैं आपको बताने लगी, ये पीसीओएस की अर्ली अलामात। वेलकम बैक, यू वाचिंग मॉर्निंग विद फिज़ा। हमारे पास सहर चावला मौजूद हैं और हमने इनको मधु इसलिए किया है ताकि ये आपको बता सकें ये जो पीसीओएस के प्रॉब्लम्स हैं ये क्यों हो जाते हैं। छोटी छोटी बच्चियों को इश्यूज़ हो रहे हैं, पीसीओएस के मोटापे का शिकार हो रही हैं, और ये ओबेसिटी फजूल में फिर उनके और भी बॉडी में ऐसे सिम्टम्स हो जाते हैं। कुछ लोग कहते हैं इंसुलिन भी बढ़ जाती है, और ये जैसे हेयर फॉल है, चेहरे पे बाल आ जाना, ऐसे बहुत सारे इश्यूज़ का शिकार होते हैं। तो भी डाइटिशियन है, इनके पास तो पेशेंट्स आते हैं। शी इज़ वन ऑफ द फेमस पर्सन। अगर हम अपने मीडिया की बात करें तो इनसे अच्छी डाइटिशियन अभी हमारे पास कोई नहीं है, तो इसलिए हमने ख़ास इसके लिए मधु किया कि आप बताएंगी आज हमें कि ये पीसीओएस की प्रॉब्लम्स लड़कियों को, छोटी छोटी बच्चियों को क्यों हो रही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी हियर। थैंक यू फॉर कमिंग। तो ओवर टू यू, अब आप बताइए। जी, पीसीओएस का मतलब मैं बता देती हूँ। पी पॉली यानी बहुत सारी, सिस्टिक यानी रसौलियाँ, ओवरियन यानी ओवरी में जो औरत का रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, और सबसे इंपॉर्टेंट लफ्ज़ सिंड्रोम। सिंड्रोम किसी एक बीमारी को नहीं कहते, सिंड्रोम कहते हैं कलेक्शन ऑफ बीमारियों या कलेक्शन ऑफ सिम्टम्स को, जिसकी वजह से बज़ाहिर जो एक मेडिकल कंडीशन सामने आती है उसको सिंड्रोम कहा जाता है। सिंड्रोम इज़ नेवर अ सिंगल डिजीज़। इसी तरह पीसीओएस में भी आपके पास मल्टीपल चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से ये सूरत आती है। हमारे पास जो इसकी टिपिकल प्रेजेंटेशन है, जो टिपिकल डायग्नोसिस है, वो जब आता है अल्ट्रासाउंड के बाद आता है। लेकिन मेरा आज स्पेशली यहाँ आने का मकसद ये अवेयरनेस क्रिएट करना है कि अल्ट्रासाउंड पर डायग्नोसिस से पहले, उससे भी अर्ली स्टेज में आप इसको कैसे डायग्नोज कर सकते हैं और कैसे रोक सकते हैं। देखिए जी, रसौली बनना शुरू होगी, ज़ाहिर है वो सर्टेन मिलीमीटर साइज तक पहुँचेगी तो डायग्नोज होगी ना, लेकिन उससे पहले प्रॉब्लम पहले तो शुरू हुआ होगा, कुछ महीनों पहले शुरू हुआ होगा, साल पहले शुरू होगा, तो आप उसको कैसे डायग्नोज करेंगे। इसका पता कैसे चलता है, कोई अलामात, कोई ऐसे साइंस लड़कियों को, क्योंकि यही तो लेट हो जाता है, पता कुछ चलता नहीं। बिल्कुल वही बताने लगी हूँ। एक बात मैं ये बता दूं कि मोटापा पीसीओएस की वजह से भी होता है और मोटापे की वजह से भी पीसीओएस हो सकता है। ये बड़ी गहरी बात मैंने की है। इट्स अ पूरा सर्कल। पीसीओएस आपके पास होता है जब मेल हार्मोन लड़की में, औरत में फीमेल हार्मोन से ऊपर चला जाए। हर औरत के अंदर, जैसे हर मर्द के अंदर फीमेल हार्मोन भी होता है लेकिन वो कम होता है, औरत के अंदर भी मेल हार्मोन टेस्टोस्टेरोन होता है, वो कम होता है। जब टेस्टोस्टेरोन का दूसरा नाम एंड्रोजन है, वो ऊपर जाएगा तो शुरू में लड़की में एंड्रोजन वाले सिम्टम्स आएंगे। अब क्या आएंगे, ये जो मैं आपको बताने लगी, ये पीसीओएस की अर्ली अलामात हैं। स्किन रफ होगी, एक्नी शुरू हो जाएगी। जब आपके पास, आपको पता है कभी किसी ने सोचा है कि एक्नी के ट्रीटमेंट में जिंक सप्लीमेंट क्यों दिया जाता है? इसलिए दिया जाता है क्योंकि जिंक टेस्टोस्टेरोन का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट इनहिबिटर है। तो एक्चुअली वो टेस्टोस्टेरोन ज्यादा होने की वजह से एक्नी हो रही होती है, तो डर्मेटोलॉजिस्ट और न्यूट्रिशनिस्ट और डॉक्टर्स आपको कहते हैं कि आप जिंक ग्लूकोनेट या जिंक बिस्ग्लाइसिनेट खाएं। तो टेस्टोस्टेरोन ज़्यादा होगा क्योंकि मर्द की स्किन को रफ टेस्टोस्टेरोन बनाता है ना, रफ होगा, एक्नी होगी। दूसरी चीज़ जो आपको होगी, आपके चेहरे पे बाल, फेशियल हेयर आना शुरू होंगे। मेरे पास पिछले दिनों एक क्लाइंट आई थी, उनको सीने पे भी बाल आ रहे थे, वो भी आना शुरू हो सकते हैं। अच्छा, तीसरी चीज़ जो आपके पास होगी, आवाज़ भी आपकी थोड़ी सी ख़राब हो सकती है। और जब औरत में टेस्टोस्टेरोन ऊपर जाता है, याद रखिए कि हमेशा साथ इंसुलिन भी ऊपर जाता है। टेस्टोस्टेरोन और इंसुलिन औरत में डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होकर ऊपर जाता है, और जब वो ऊपर जाता है तो एब्डोमिनल फैट होना शुरू होता है। टेस्टोस्टेरोन जब आपका ऊपर जाएगा, आपको मूड डिस्टर्बेंसेस भी होंगी, आपको स्लीप डिस्टर्बेंसेस भी होंगी। और हमें पता है कि एलोपेशिया की एक बहुत बड़ी रीज़न बाल गिरने की, यहाँ पर टेस्टोस्टेरोन स्कैल्प में ज़्यादा होना होता है। तो पीसीओएस वाली लड़कियों के बाल भी इसी वजह से गिरते हैं क्योंकि उनमें टेस्टोस्टेरोन ज़्यादा हो रहा होता है। ये वन ऑफ द फ्यू अर्ली सिम्टम्स हैं जिससे आपको पता लग सकता है आप पीसीओएस की तरफ जा रही हैं। अच्छा, आपको फटीग भी होगी, क्यों होगी? और बिल्कुल डायबिटिक्स वाली फटीग होगी, और बार बार भूख लगेगी क्योंकि दिल बैठ रहा है, और बस अब जैसे फॉर एग्जाम्पल मुझे और आपको भूख लगेगी, लेकिन हम इस तरह नहीं करेंगे कि हाय अभी मिल जाए वरना मुझे कुछ हो गया। ये जो
ہائی مجھے مل جائے کچھ ہو گیا والی فیلنگ ہوتی ہے نا, یہ اسی انسان کو ہوتی ہے جو انسولن ریزسٹنٹ ہو, پری ڈائبٹک ہو, پی سی اوز والے ہو. کیونکہ ڈائبٹیز میں بھی انسولن ریزسٹنس ہوتی ہے, پی سی اوز میں ہوتی ہے, تو یہ دونوں کا سمٹم ایک جیسا ہوتا ہے. دیز آر دا فیو ارلی سمٹمس کہ اگر بیٹیوں کو میں بتا رہی ہوں, چھوٹی بہنوں کو یا اپنی اچھی خواتین کو, کہ آپ کو اگر ہو رہے ہیں, آپ پی سی اوز کی طرف جا رہی ہیں, بیٹا الٹرا ساؤنڈ میں رسولی آنے کا انتظار نہ کریں, یہیں سے اپنے آپ کو پکڑ لیں. کیا یہ ساری زندگی چلتا ہے سفر پی سی اوز کے پیشنٹس کا؟ بالکل بھی نہیں. اور میں چاہتی ہوں کہ لڑکیاں بالکل بھی ڈسکریج نہ ہوں یہ سوچ کے. اکثر میرے پاس آئیں گی اور کہیں گی کہ یہ اب رہے گا, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. آپ کا پی سی اوز چاہے جس بھی اسٹیج پر ہے, انشاءاللہ آپ اس کو ریکور کر سکتے ہیں. کچھ اسٹیج دیکھیں, جب بھی آپ نے کسی چیز کا ٹریٹمنٹ کرنا ہوتا ہے, پہلے آپ کنزرویٹو اپروچ پہ چلتے ہیں, یعنی سرجیکل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, انویڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کنزرویٹو اپروچ کا مطلب یہ ہے کہ ہولسٹک ڈائٹ کے تھرو, نیوٹریشن کے تھرو, سپلیمنٹس کے تھرو 70 to 80% آف دا کیسز جو ہیں فضا, وہ اس کے تھرو ٹریٹ ہو جاتے ہیں. 6 مہینے سے 1 سال کی ڈیوریشن میں ٹریٹ ہو جاتے ہیں, اور کچھ کیسز میں نے 3 مہینے کی ڈیوریشن میں بھی ٹریٹ کیے, ہمیشہ کے لیے ٹریٹ ہو جاتے ہیں. لیکن نظم و ضبط انسان کو ہمیشہ کے لیے پکڑنی پڑتی ہے. میں ابھی نظم و ضبط چھوڑوں گی, زیادہ زیادہ 1 مہینہ میں اچھا فنکشن کر لوں گی, اس کے بعد میری باڈی مجھے بتانا شروع کر دے گی میں نے کیا کیا. ان سم کیسز جہاں پہ سسٹ کا نمبر ملٹیپل ہو, سسٹ بہت بڑی ہو, سرجیکل ایکسیجن کی ضرورت بھی پڑ سکتی ہے. اور جب آپ سسٹ کی سرجیکل ایکسیجن کرتے ہیں تو ڈاکٹر گائناکالوجسٹ وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کی ریکرنس کے, یعنی اس کے دوبارہ واپس ہونے کے چانسز زیادہ ہیں. بٹ آئی کین بیٹ آن دیٹ کہ اگر اس کے بعد آپ اپنا لائف اسٹائل اور نیوٹریشن ریکوائرمنٹس کا خیال رکھتے ہیں, انشاءاللہ میجورٹی آف دا کیسز میں ریکرنس نہیں ہوگی. انسولن ریزسٹنس جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے, پیدا ہونے کے خطرے ہوتے ہیں, تو اس کے بارے میں بھی ذرا الیبریٹ کر دیجیے کہ ڈائبٹیز کا خطرہ جو ہے اس میں بڑھ جاتا ہے, اس کے لیے کیا کریں؟ بیسٹ طریقہ انسولن ریزسٹنس کو توڑنے کا دنیا میں ایک ہی, اور وہ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ ہے, جس پر ہم پہلے بھی بہت زیادہ بات کر چکے ہیں. انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کریں ود ہیلدی کیٹو. پی سی اوز کے لیے آئیڈیل ڈائٹ ہی آپ کے پاس ہیلدی کیٹو ہے. سارے گرینز, چاہے وہ ہیلدی گرینز بھی ہیں, چاہے وہ سہر چاولہ کا آٹا بھی ہے اس کی برانڈ کا, وہ بھی نکال دیں اپنی ڈائٹ سے. گرینز آپ نے نہیں لینے ہیں, آپ نے گوشت پہ, انڈوں پہ, مچھلی پہ, دیسی مرغی پہ, فریش گرین سیلڈس پہ رہنا ہے, اور فروٹ سرونگ بھی لمیٹڈ رکھنی ہے, کیونکہ چاہے جو بھی ہو, فروٹ شوگر بھی الٹیمیٹلی شوگر ہوتا ہے. وہ لوگ جن کو بہت زیادہ کاربس کھانے کی عادت ہے, شروع میں کوشش کریں کہ ایک آدھ چپاتی پہ چلے آپ آ جائیں, لیکن آپ کو گرینز اور کاربوہائیڈریٹس چھوڑنے پڑیں گے اگر پی سی اوز ریورس کرنا, اور کم از کم 16 گھنٹے کی انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ. سارے قسم کے جس میں یہ سارے ایون کہ ہیلدی بھی. اچھا, مکئی کی روٹی بھی نہیں آپ کھا سکتے؟ مکئی کی روٹی ایک اچھی چیز ہے, ایک ہیلدی چیز ہے, لیکن اس وقت ہم ایک بیمار باڈی کی بات کریں, ایک ڈیزیزڈ باڈی کی بات کر رہے ہیں. گرینز کم کر دیں, چھوڑ دیں. اچھا, اس تھوڑی دیر کے لیے آپ نکال دیں. جتنی جلدی آپ گرینز نکالیں گے اتنے ہی آپ کے ریزلٹس فاسٹر ہوں گے. آئی کین بیٹ آن دیٹ. اچھا, اور کون سی ایسی ڈائٹس ہیں مجھے اس کے بارے میں بھی بتا دیں. سنا ہے کہ یہ جو باہر کے کھانے, جو فاسٹ فوڈ ہے, اس سے بھی پی سی اوز کے مسئلے جو ہیں وہ بہت زیادہ جنم لے رہے ہیں لڑکیوں میں. 80% آف دا کیسز میں فاسٹ فوڈ سے ہی پی سی اوز ہو رہا ہے. بھی کی جگہ آپ اس کو ہی میں لفظ لگا لیں. ڈائٹ میں آپ نے جن چیزوں کا خاص خیال رکھنا ہے جن کی میڈیسنل پراپرٹیز ہیں, وہ چیزیں جن میں فائٹو ایسٹروجنز ہوں. آپ کے پاس جتنی بھی ہری سبزیاں ہوتی ہیں, خاص کر کے کروسیفیرس ویجیٹیبلس, کیبیج, کالی فلاور, بروکلی, اسپینچ, کیل, ان سب میں فائٹو ایسٹروجنز ہوتے ہیں. ہم نے کیا کرنا ہے پی سی اوز میں, گڈ ایسٹروجن کو اوپر لے کے جانا ہے اور ٹیسٹوسٹرون کو کم کرنا ہے, اور بیڈ ایسٹروجن کو نکالنا ہے. یہ ساری کروسیفیرس ویجیٹیبلس ہیں, یہ بیڈ ایسٹروجن کو نیچے باہر لے کے جاتے ہیں, ٹیسٹوسٹرون کو نیچے لے کے آتے ہیں. جتنی بھی بیریز ہیں, بیریز میں آپ کے پاس خاص کر کے بلیک بیریز اور بلیو بیریز, فائٹو ایسٹروجن ہوتا ہے, وہ پی سی اوز کے لیے بہت زیادہ اچھی ہیں. انار, پومیگرینیٹ, لیکن اس کا مطلب نہیں کہ بہت زیادہ کھائیں, اس کا فرکٹوز کانٹینٹ بھی زیادہ ہوتا ہے. انار بہت زیادہ اچھا ہے. جتنے بھی کھانے جس میں ریڈ یا وائٹ, ریڈ انار جو ریڈ کلر کا مطلب ہے کہ اس کا فائٹو ایسٹروجن زیادہ ہے. اچھا, جتنے بھی کھانے ہیں جس میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈز بہت زیادہ ہیں. اومیگا 3 جسم میں انفلیمیشن بھی نیچے لے کے جاتے ہیں, انسولن ریزسٹنس کا بھی بہت بہترین توڑ ہے. لے سکتے ہیں الگ سے کیا؟ سوری, اومیگا 3 کی کیپسولز بھی. اومیگا 3 کے کیپسولز کبھی بھی نہ خریدا کریں. آئی ایم گلیڈ آپ نے ایک کوشچن پوچھے. اومیگا 3 از اے پولی انسیچوریٹڈ فیٹی ایسڈ.